बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मियां शहबाज शरीफ एक बार फिर नैब के कॉल अप नोटिस पर पेश नहीं हुए। नैब ने इससे पहले कॉल अप नोटिस भेजा था, मियां शहबाज शरीफ को तलब किया था। मियां शहबाज शरीफ ने तब नैब के कॉल अप नोटिस का अपने वकील के ज़रिए जवाब दिया और जवाब देते हुए मियां शहबाज शरीफ ने कहा कि वो पेश नहीं हो सकते। उस नोटिस में मियां शहबाज शरीफ ने 4 वजूहात बताईं और 4 वजूहात बताकर बताया कि वो 69 बरस के हैं, वो बुज़ुर्ग हैं, उनका इम्यून सिस्टम वीक है, वो कैंसर के मरीज़ हैं और इससे पहले वो नैब से ताउन करते रहे हैं। वो अपने गोशवारे जमा कराते हैं। तो इन तमाम चीज़ों की बुनियाद पर वो नैब के सामने पेश नहीं हुए और उन्होंने ये कहा कि ये कोरोना की वबा फैली हुई इन हालात में वो पेश नहीं हो सकते। अब एक बार फिर मियां शहबाज शरीफ साहब को नैब ने दूसरा कॉल अप नोटिस भेजा। उससे पहले नैब ने उनको ये बताया था कि उनका मियां शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करने का कोई इरादा नहीं था। उस मौके पर शेख रशीद अहमद साहब ने ये कहा था कि दम वाली बात नैब ने अपने जो वजाहत की थी उसमें ये भी बताया कि नैब पर किसी दम वम का कोई असर नहीं होता, नैब मेरिट पर काम करता है। उसके बाद मियां शहबाज शरीफ साहब दूसरे कॉल अप नोटिस पर आज 12 बजे उन्हें पेश होना था। नैब के बाहर तैयारी मुकम्मल थी, इंतज़ामात थे, वहाँ पर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकार थे, पूरी तैयारी थी, नैब की टीम मौजूद थी। मियां शहबाज शरीफ साहब को उनसे जो असासों आमदनी से ज़ायद असासों का मामला उस पर छानबीन करने के लिए, उस पर तफ्तीश करने के लिए, लेकिन मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो नहीं आए। मियां शहबाज शरीफ साहब के ना आने के पीछे इस वीडियो में क्या वजह है और कितना स्मार्टली मुस्लिम लीग नून बाकी तमाम सियासतदान इस वक्त नैब के साथ, कानून के साथ खेल रहे हैं, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप चाहें तो आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें, वो आप तक पहुँचें। तो मियां शहबाज शरीफ साहब को आज तलब किया गया था, मियां शहबाज शरीफ साहब नहीं पहुँचे। आप ये देखिए कि मियां शहबाज शरीफ साहब बरतानिया से वापस आए कि इस वबा के दिनों में, इन मुश्किल हालात में मेरे लिए ज़रूरी है कि मैं अपनी कौम के दरमियान, अपने लोगों के दरमियान रहूं। मियां शहबाज शरीफ साहब मियां नवाज शरीफ से गले मिलकर पहुंचे थे वापस और ये बता रहे थे कि अपने लोगों के दरमियान होना ज़रूरी है। सोशल डिस्टेंसिंग के उसूलों की उन्होंने इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर खिलाफ वर्जी की, उसके बाद एक से ज़ायद मौक़े पर उन्होंने उसकी खिलाफ वर्जी की, लेकिन जब नैब ने बुलाया तो फिर कोरोना वायरस सामने आ गया। उससे पहले कोरोना वायरस सोशल डिस्टेंसिंग के उसूलों की खिलाफ वर्जी पर भी सामने नहीं आया था, नैब के मामले में सामने आ गया। नैब ने वजाहत करने के बाद दूसरा कॉल अप नोटिस भेजा है। मियां साहब अब भी पेश नहीं हुए, क्यों, ये मैं आपको बताता हूं। 24 अप्रैल को नैब ऑर्डिनेंस एक्सपायर होने जा रहा है। तो नैब ऑर्डिनेंस एक्सपायर हो जाए, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, मामला साफ, खली बली ख़त्म हो जाएगी तमाम सूरत हाल। ये बहुत स्मार्टली इनके लीगल एडवाइजर्स जो हैं, ये मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ, मियां शहबाज शरीफ साहब ने कुछ लोगों से मशवरे किए और मशवरे करने के बाद ये तय किया कि पेश नहीं होना। एक जानिब सियासतदान हमारे ये कर रहे हैं, मियां शहबाज शरीफ साहब, मुस्लिम लीग नून ये कर रही है कि आपसे वहाँ तफ्तीश होगी और ये तफ्तीश जो है ये आपके हाथ पकड़ कर नहीं होगी। ये तफ्तीश जो है भरे मजमे में नहीं होगी, ये सवालात आपसे भरे मजमे में नहीं होंगे, आपको सवालनामा दिया जाएगा, जवाबात मांगे जाएंगे। ये एक प्रोसेस है और इस प्रोसेस में मजमा नहीं लगता। दूसरी जानिब मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो और उनकी जमात चाहती है कि कौमी असम्बली का इजलास हो जाए, कौमी असम्बली का इजलास हो जाए और कौमी असम्बली के इजलास में ये सब मौजूद हों और उस तमाम सूरत हाल में बात हो। वहाँ पर लोग होंगे, वहाँ पर हॉल भरा होगा, फिज़िकली प्रेजेंट होंगे, वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग के उसूलों की खिलाफ वर्जी होगी, उस वक्त कोरोना वायरस नहीं होगा। यहाँ जब इनको अकेले को बुलाया जा रहा है और इनसे तफसीलात मांगी जा रही हैं, जिनमें इनको जो विरासत में मिलने वाली जायदाद है उसकी तफसीलात हैं, जो इनके मुख्तलिफ अदवार में जब इन्होंने ऑफिस होल्ड किया है उस दौर में, और इनकी जो सासें हैं, आमदनी है, उसके हवाले से तफ्तीश हो रही है। तो नैब का सबसे ख़तरनाक केस होता है आमदनी से ज़्यादा सासों का केस। तो मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं इसमें पेश नहीं हुए। 24 अप्रैल को ये नैब ऑर्डिनेंस जो है एक्सपायर हो जाएगा। और ये सिर्फ मियां शहबाज शरीफ साहब नहीं, ये तमाम सियासी जमातें, मेरी बात हुई एक माहिर कानून दोस्त से, उनका ये कहना है कि इस सिलसिले में तमाम सियासी जमातों ने एका किया हुआ है। ये लोग इस पर मुत्तहिद हैं, मुत्तफ़िक़ हैं और अब इसको स्मार्टली प्ले किया जा रहा है। तो 24 अप्रैल के बाद हालांकि इसको जो है, जो पिछला ऑर्डिनेंस है, इसको एक्सटेंड किया जा सकता है 20 दिन के लिए, लेकिन अभी जो है ये नहीं कर रहे। उनका ये भी कहना है कि ये कौन सा मजाक है, ये जो है कि हमारा गिरफ्तार करने का इरादा नहीं था, तो आप क्यों बुला रहे हैं। सवाल जवाब करने हैं तो सवाल जवाब आप तहरीरी तौर पर कर लीजिए और उसको मांगा जा सकता है, दिया जा सकता है।
ان کا یہ کہنا ہے کہ کسی بھی شخص کو جس پر الزام ہو اس سے کیا آپ تفتیش کرتے ہیں، اس سے آپ پوچھتے ہیں کہ آپ نے قتل کیا ہے نہیں کیا، آپ نے چوری کی ہے، آپ نے ڈاکہ ڈالا ہے نہیں ڈالا، آپ نے غبن کیا ہے گھپلے کیے ہیں، اور تفتیش کر کے چیزیں معلوم کر کے آپ اس کو جانے دیتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کسی شخص کے خلاف کیس ہے اور کیس بھی اتنا سنگین نوعیت کا ہے تو اس شخص کو پھر گرفتار کیا جانا چاہیے۔ یہاں نیب بھی سیاست دانوں کا ان معاملات میں ساتھ دے رہا ہے، حکومت بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت نرمی دکھا رہی ہے حکومت، اس وقت جس طرح سے اور پھر نیب ایک خود مختار ادارہ اگر، تو یہ جو جس چیز کو لے کر چلنا چاہیے نا کہ اس میں آپ قانونی معاملات میں ادارے کی مدد کریں، تو وہ بھی نہیں کی جا رہی۔ تمام سیاستدان اس میں متحد نظر آتے ہیں ان کی رائے میں، اور یہ آرڈیننس جو ہے یہ ایکسپائر ہو جائے، آپ جان چھڑائیں اور سکون سے بیٹھیں، یہ کام جو ہے، اور تمام سیاسی جماعتیں ان کی رائے میں اس پر متحد ہیں۔ اب میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی جماعت قومی اسمبلی کے اجلاس کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ تیار ہے۔ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بعض لوگوں سے مل رہے ہیں، جو مشاورت کا سلسلہ ہے اس میں ان کا کہنا ہے کہ وہ سوشل ڈسٹینسنگ کے اصولوں کی پابندی بھی کر رہے ہیں۔ تو لیکن اگر نیب آپ کو بلا رہا ہے تو نیب کے بلانے پر آپ تیار نہیں ہیں، اور یہ جو کیس ہے یہ آپ کو بتا دوں کہ سنگین ترین نوعیت کا ہے۔ اب اس سلسلے میں کیا ہو سکتا ہے، یہ قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ تیار ہیں یہ تمام لوگ، اور پھر اس کے بعد جو ہے اس میں ترمیم کی بات ہو رہی ہے، اس میں کچھ چیزوں کی بات ہو رہی ہے، اس کو اتنا کمزور بنا دیا جائے گا کہ پھر پہلے ہی نیب آرڈیننس کمزور کیا گیا ہے اور اس میں بہت سارے حوالوں سے اس میں چھوٹ دی گئی ہے، اور پھر اس کے بعد مزید چھوٹ دیتے ہوئے اس کو اتنا کمزور کر دیا جائے گا کہ یہ کسی کام کا نہیں رہے گا، یہ کسی کی گرفت نہیں کر سکے گا، اور نتیجتاً حکومت کے لیے جو مشکلات ہیں سیاسی مخالفین کی جانب سے وہ بھی کم ہو جائیں گی، اور جو سیاسی مخالفین ہیں وہ بھی اس صورتحال میں حکومت کو کم ہدف تنقید بنائیں گے، اور چیزیں سیاستدانوں کے فرنٹ پہ بہتر ہو جائیں گی۔ لیکن یہ عام لوگوں کے لیے کیسے بہتر ہے، یہ ملک کے لیے کیسے بہتر ہے؟ اگر احتساب ہونا ہے تو بے رحم احتساب ہونا چاہیے، جو عمران خان صاحب کا دعویٰ ہے، وعدہ ہے، لیکن یہ جو طریقہ ہے نیب کا، جس میں وہ ایک بغیر دستخط کا، بغیر سٹیمپ کا، بغیر کسی نام کا ایک سادہ کاغذ جاری کرتے ہیں جس پر خوبصورت سی لکھائی میں اردو میں ایک وضاحت ہوتی ہے، اور وہ وضاحت جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہے، یہ طریقہ، اور پھر اس کے بعد یہ بتانا کہ ہمارا ارادہ نہیں تھا گرفتاری کا، تو پھر کسی پر اتنے سنگین الزامات کے باوجود بھی اگر گرفتاری کا ارادہ نہیں ہے، اور نیب کے کیسز ان پر یہ جو میرے ماہر قانون دوست ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ان میں اب تک جس طرح سے تفتیش ہو رہی ہے اس میں عدالتیں یہ کہہ چکی ہیں کہ یا تو آپ میں صلاحیت نہیں ہے، یا آپ میں ول نہیں ہے کہ آپ اس کو انویسٹیگیٹ کریں اور اپنے انجام تک پہنچائیں۔ اسی بنا پر بڑے بڑے نام جو کچھ عرصے میں گرفتار ہوئے تھے وہ چھوٹ چکے ہیں، چھوٹ رہے ہیں، یا کچھ اور نام چھوٹنے والے ہیں، ان کے خلاف اب تک ثابت کچھ بھی نہیں ہوا ہے۔ یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ کچھ ہی دنوں میں جو بیوروکریسی کے اہم ترین لوگ گرفتار ہوئے تھے ان میں سے کچھ چھوٹ چکے، ان میں سے کچھ چھوٹنے والے ہیں، اور میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے معاملے میں تو 24 اپریل آ رہی ہے۔ حمزہ شہباز جو ہیں وہ بھی بہت دیر سلاخوں کے پیچھے نہیں رہیں گے، اور اس میں پنجاب میں خاص طور پر کچھ سیاسی قوتیں جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں جو حکومت کی اتحادی ہیں، اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ان چیزوں کو اس انداز میں دیکھا جائے، لیکن نیب کو جو احتساب کا ادارہ ہے وہ کسی بھی سیاسی اثر و رسوخ سے بالاتر ہونا چاہیے، اور یہ جو دعوے خود ماہرین قانون کر رہے ہیں کہ یہ صورتحال اتنی انہیں احتساب کے معاملے میں سخت نظر نہیں آتی، یہ دعوے دم توڑنے چاہیے۔ احتساب ہونا چاہیے، بے رحم احتساب ہونا چاہیے، اور وہ احتساب علیم خان صاحب کا ہو، عمران خان صاحب کا ہو، علیمہ خان صاحبہ کا ہو، وہ شہباز شریف صاحب کا ہو، خواجہ برادران کا ہو، حمزہ شہباز کا ہو، مریم نواز صاحبہ کا ہو، میاں نواز شریف صاحب کا ہو، جہانگیر خان ترین صاحب کا ہو، وہ صاف ستھرے انداز میں، بھرپور انداز میں ہونا چاہیے، اور ایسا احتساب ہونا چاہیے جو ہو اور نظر آئے، جس کا انجام ہمارے سامنے ہو، وگرنہ یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں ان چیزوں کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے، ان چیزوں میں ہمارا صرف اور صرف وقت ضائع ہوگا، اور یہ قوم کے پیسے ضائع ہوں گے نائب اجلاسوں پر، اور اس کے بعد یہ ادارے اپنا
اعتبار بھی کھوئیں گے، اپنی جگہ بھی کھوئیں گے، اور اس کے بعد یہ جو ہم کہتے ہیں کہ احتساب ہوگا اور تبدیلی آئے گی، یہ امید بھی دم توڑ جائے گی۔